अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हों, इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज मैं कुछ ज़िक्र करूँगी जदीद मरसिया निगारों की फ़हरिस्त में एक बहुत कद आवर और नुमाया नाम कैसर बारवी का। बाहर की दुनिया के लिए कैसर बारवी यकीनन एक बहुत बड़े शायर और मरसिया निगार थे, लेकिन मेरे लिए वो मेरे कैसर चचा थे। कैसर चचा और मेरे वालिद इंडिया में अलीगढ़ कॉलेज में क्लास फेलो थे, और फिर जब ये लोग पाकिस्तान आए तो खुशाब में ये बिल्कुल हमारे घर के पास रहते थे, तो ज़ाहिर है बहुत आना जाना था। और उसके बाद जब ये सरगोदा आ गए तो वहाँ भी हम लोग जब सरगोदा आ गए तो ये बहुत तवातुर से हमारे यहाँ आया करते थे। मुझे ये याद है कि कैसर चचा पे बिल्कुल यूं लगता था जैसे अशार बरस रहे हों। बैठे बैठे बातें कर रहे होते थे और एकदम से बस लिखना शुरू कर देते थे। एक मर्तबा मेरी बड़ी बहन, क्योंकि वो नौहा खानी किया करती थी, तो उनकी अपनी डायरी थी नौहों की, तो उनसे कहा कि जाओ तलत अपनी डायरी लेकर आओ, मैं एक नौहा लिख कर देता हूँ तुम्हें अभी अभी। और फिर उन्होंने वहाँ बैठे बैठे ये नौहा लिखा, जिसके दो मिसरे मुझे हमेशा याद हैं और मैं अक्सर पढ़ती भी हूँ। शब्बीर तेरा खून रहेगा नेहा कहाँ, ज़ैनब की मेहनतें हैं भला रायगा कहाँ। ये मुस्तफ़ा का घर है जहाँ आग लग गई, इस्लाम वालों देखो उठा है धुआं कहाँ। इसी तरह वो अक्सर नौहे लिखा करते थे और कई मर्तबा रुबाइयाँ भी लिखते थे। और उनमें एक बहुत बड़ी खूबी ये थी कि वो हालात हाजरा को भी अपने अशार में ढाल लिया करते थे। उस ज़माने में अमेरिका का खलाई मिशन चाँद की तरफ जा रहा था और ये ख़बरें आ रही थी बहुत रेडियो पर और तवातुर से अखबारात में कि पहला खलानवर्द चाँद पर उतरने वाला है। तो ये जो रुबाई मैं आपको सुनाती हूँ, इसका पस मंज़र बिल्कुल यही था जो ख़बरें आ रही थी पहले इंसान के, पहले खलानवर्द के चाँद पर उतरने की। तो ये उन्होंने वहाँ बैठे बैठे, मेरी अम्मी की जो है बयास, उसमें ये अभी भी उनके हाथ से लिखी हुई ये रुबाई मौजूद है। खला में चाँद के नज़दीक जा रहा है बशर, खला में चाँद के नज़दीक जा रहा है बशर, हवा के फर्श पर खैमे बना रहा है बशर। सितारों किस्से मेराज तुम सुना देना कि अब यकीन की मंजिल पे आ रहा है बशर। और फिर एक मर्तबा उन्होंने ये रुबाई भी हमारे सामने ही लिखी और इसका पस मंज़र कुछ यूँ है कि जैसे 10 मुहर्रम का जुलूस अमूमन निकलता है सड़कों पर, तो मातमी जो हैं वो चलते रहते हैं और फिर कुछ खड़े होकर कुछ देर के लिए कुछ मातम करते हैं और नौहा खानी करते हैं। तो इसी तरह एक मस्जिद के सामने नौहा खानी कर रहे थे कि मस्जिद से मातमी जुलूस पर कुछ पथराव किया गया, जिससे कुछ जो जुलूस के वो थे शुराका, वो ज़ख्मी भी हो गए। तो जिस वक्त ये वाक़या हुआ उस वक्त कैसर चचा हमारे घर में ही बैठे हुए थे और बस यही बातें हो रही थी। तो कैसर चचा ने मेरी अम्मी की वहाँ पर रखी हुई थी किताब नवाइब करबला, उस पर ये रुबाई लिखी कि ए करबला बता कि हुआ कार साज कौन, ए करबला बता कि हुआ कार साज कौन, गुजरा है बर्छियों में इबादत नवाज कौन। मस्जिद के सामने तुझे मातम है ना गवार, मस्जिद के सामने तुझे मातम है ना गवार, देते न सर हुसैन तो पढ़ता नमाज कौन। तो कैसर बारवी का बहुत मुख्तसर सा तारुफ सुनिए सफदर हमदानी से, जो खुद भी शायर और मरसिया निगार हैं। अल्लाहु मकामा हज़रत कैसर बारवी उर्दू मरसिए की बड़ी तवाना और मेरे नज़दीक बहुत मुनफरिद आवाज़ है। कैसर बारवी के मरासी की जिद्दत ने असल बात यह है कि मरसिए की रूह को कहीं भी किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचाया। कुछ नाकदीन का यह कहना है कि उनकी कामयाबी उनका लहन था, लेकिन मैं ये समझता हूं कि कैसर बारवी के साथ ये ज़रा ज़्यादती है और ऐसे लोग उनके मरासी से नाआशना है। कैसर बारवी के यहाँ निहायत ताज़ा
جدید اور منفرد مصرے اور اشعار ہیں جو سینکڑوں کی تعداد میں ہیں۔ میرے مطالعے میں ایسے استعارے اور تشبیہات بہت بہت کم آئی ہیں۔ جناب قیصر باروی نے تقریباً کوئی 86-87 کے قریب مرثیے کہے ہیں۔ ذرا یہ مصرع دیکھیں، ایک مصرے میں مکمل شعر نہیں ہے یہ، یا بیت نہیں ہے، ایک مصرع ہے۔ ایک مصرے میں مکمل حضرت عباس نظر آتی ہیں۔ مصرع سنیے: پرچم کھلا طبیعت عباس کی طرح۔ میرے مطالعے میں ایسا خوبصورت، ایسا جاندار، ایسا وقیع، ایسا وسیع مصرع نہیں آیا۔ میرا مطالعہ کم ہو سکتا ہے۔ چند اشعار دیکھیے: ہیں گرم آنسوؤں میں سمندر ملال کے، پانی پہ چل رہے ہیں سفینے خیال کے، میں بے حیرت ہوں کہاں بول رہی ہے دنیا، خون انسان سے دھواں تول رہی ہے دنیا، مرگ مخلوق تماشا ہے تماشائی ہیں، خون سورج کا پئیں اب وہ ہی سودائی ہیں، لب خنداں سے شرافت کا لہو چاٹتے ہیں، کیا ادائیں ہیں گلے مل کے گلا کاٹتے ہیں، کیا کہے روشنی اس شیوائے خدمت کے لیے، آندیاں لائے چراغوں کی حفاظت کے لیے، اور اب کہاں جلتے ہیں انصاف و عدالت کے چراغ، اب تو فاسد کی حمایت میں ہے دنیا کے دماغ۔ یہ ہیں حضرت قیصر باروی۔ مجھے بس اتنا کہنے کا موقع دیجیے کہ اردو مرثیے کے ناقدین نے اس معرکۃ الآراء مرثیے کے شاعر اور ان کے معرکۃ الآراء مراثی کی طرف کوئی توجہ نہیں دی۔ تو یہ تھے صفدر حمدانی، جنہوں نے قیصر باروی کے بارے میں بہت مختصر سا تعارف یہاں پر پیش کیا۔ قیصر باروی کو اللہ نے صرف الفاظ اور تخیلات کا خزانہ ہی عطا نہیں کیا تھا، بلکہ بہت خوبصورت لحن اور آواز کی قوت بھی عطا کی تھی۔ مجالس میں وہ مرثیہ پڑھتے ہوئے وہاں بیٹھے ہوئے حاضرین کے ذہن جھنجھوڑ ڈالتے تھے۔ نماز سے بشریت عروج پاتی ہے، نماز شیوہ انسانیت سکھاتی ہے۔ خدا کی قسم اگر ہم صرف اس امر کی طرف توجہ دے لیں، تمام عالم اسلام اس کی اہمیت کو سمجھ جائے، تو کراچی کی کسی گلی میں کسی کوچے میں کوئی فساد نہ ہو، خدا کی قسم۔ لیکن ہم بڑے بدقسمت ہیں، خدا نے ہمیں یہ علاقہ عطا فرمایا، ہم اس کی حفاظت کر سکیں۔ کاش ہم یہ امر، یہ حکم الہی، اس کی پابندی اس انداز سے کرتے جیسے حضور نے فرمایا، حضور کی اولاد نے فرمایا، تو کوئی مشکل ہی بات نہیں تھی۔ نماز سے بشریت عروج پاتی ہے، نماز شیوہ انسانیت سکھاتی ہے، نماز سے رخ فطرت پہ آب آتی ہے، نماز سے رخ فطرت پہ آب آتی ہے، نماز عبد کو معبود سے ملاتی ہے۔ اسی ادا سے طبیعت کا پھول کھلتا ہے، اسی ادا سے طبیعت کا پھول کھلتا ہے، سکون قلب اسی بندگی میں ملتا ہے۔ سکون قلب اسی بندگی میں ملتا ہے،
बशर को चाहिए मैदान करबला पे नजर, जहां नमाज अदा कर गया बतूल का घर। तेज से पढ़ूंगा, आज मंजिल पे आ रहा हूं। जहां नमाज अदा कर गया बतूल का घर, वो बेमिसाल नमाजी, वो नेज़ो खंजर। तवज्जो जवानों, नौजवानों, तुमसे मुखातिब हूं। वो बेमिसाल नमाजी, वो नेज़ो खंजर, वो रुखसते शबे आशूर, वो तुलूए सहार, नमाज फज्र का आलम, अजान की आवाज। पहुंच गए आप। नमाज फज्र का आलम, अजान की आवाज, वो आखिरी किसी कड़ियल जवान की। ज़बान हाल से कहता है असर का हंगाम, मेरी जबीं पे लिखा है नमाज का पैगाम। करो जो गौर तो तारीख करबला है तमाम। क्या? नमाज खून का दरिया, रसूल का गुलफाम। ये है करबला की तारीख। करबला की तारीख क्या है? नमाज खून का दरिया, रसूल का गुलफाम। नई अदा से रकूओ कऊद की तफसीर, गला कटा के मुकम्मल सजूद की तफसीर, गला कटा के मुकम्मल सजूद की तफसीर। नमाज खत्म हो रही है। क्या? वो कत्लगाह में अकबर की लाश का मंजर। तवज्जो, मुझे मालूम है कि आंसू थक चुके होंगे, लेकिन ज़ैनब से ज्यादा नहीं थके हैं आंसू। वो कत्लगाह में अकबर की लाश का मंजर, अजल की धूप में 18 साल का दिलबर, ज़ईफ बाप का झुकना पिसर के सीने पर। तो जो ज़ईफ बाप का झुकना पिसर के सीने पर, वो हाथ डालना बर्छी पे याली कहकर, वो हाथ डालना बर्छी पे याली कहकर। आपसे पूछता हूं, नजर के सामने खूने जिगर बहा होगा, अरे बताओ इससे ज्यादा रकू क्या? बताओ इससे ज्यादा रकू क्या होगा? वो बेजबान की मैयत, वो तोहफे आखिर, जबान कौन मकान जिसकी शरह में कासिर, बना के नन्ही सी तुरबत, हुसैन सा साबिर, जमी पे हो के दो जानू, बालमे खातिर। लफ्ज आप कद्र करेंगे, खुद अपने फूल को दफना के मुस्कुराता था। इशारा कर गए हमें। खुद अपने फूल को दफना के। किसी को फूल को दफनाते देखा है? करबला में देख लीजिए। खुद अपने फूल को दफना के मुस्कुराता था। कऊद क्या है जमाने को ये बताता, कऊद क्या है जमाने को ये बताता था। हुजूर लहू भरे हुए हाथों से गाह करके सलाम तो आप भी फेरते हैं ना। पुकारता था ये मजलूम, या रसूल अनाम, तुम्हारे लाल पे है इम्तिहान का हंगाम, जरा सी देर में होगी मेरे गले पे हुसाम। खुशी से जुल्म का हर जहर पी लिया नाना, खुदा के नाम पे असगर भी दे दिया।
وہ ضرب شمر لئی اور وہ اختتام نماز، وہ ضرب شمر لئی اور وہ اختتام نماز، قضا کی تیز ہوا اور چراغ ناز و نیاز، خاموش ہو گیا جس دم خدا کی حمد کا ساز، توجہ، خاموش ہو گیا جس دم خدا کی حمد کا ساز، دل نبی کی طرح ہل گئی زمین حجاز، اور جب ادا سے نمازی نماز پڑھ کے گیا، بھائی، اور جب ادا سے پہنچ گئے آپ، اور جب ادا سے نمازی نماز پڑھ کے گیا، بہن کے سامنے نو کے سینہ پہ چڑھ کے گیا۔ قیصر باروی دسمبر 1996 میں انتقال کر گئے تھے۔ ان کی وفات پر بہت بڑے مرثیہ نگار وحید الحسن ہاشمی نے قیصر باروی کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے یہ لکھا تھا کہ بے شک وہ اب ہم میں موجود نہیں ہے، مگر ان کا انداز مرثیہ خوانی کا تنتنا آج بھی موجود ہے، اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ قیصر باروی کی مرثیہ نگاری کے فن کے بغیر اردو مرثیے کی تاریخ نامکمل رہے گی، اور خود تاریخ کربلا بھی مرثی کے بغیر ادھوری رہ جاتی۔ کہنے کو تو بظاہر یہ ایک مختصر ترین جنگ تھی، مگر تاریخ اسلام کا ایک ایسا واقعہ ہے جس پر ہر دور اور ہر صدی میں مختلف زبانوں میں لکھا جاتا رہا، خصوصاً فارسی، اردو اور عربی زبان میں بہت زیادہ شاعری ہوئی۔ شاعری کی ہر صنف، جس میں مسدس، نظم، رباعی، نوحہ، غرض کی بے پناہ شاعری ہوئی، مگر 200 بندوں کے مرثیے ایک ایسی صنف ہے جو دنیا کے کسی اور ادب میں نہیں ملتی۔ دوستوں، آپ لوگوں میں سے کسی نے اگر قیصر باروی کی محفل میں ان سے مرثیہ سنا ہو، ان سے ملے ہوں، تو ان کے بارے میں ضرور یہاں آ کر لکھیے گا، مجھے انتظار رہے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔